बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। लाइव खोज टीवी में खुश आमदीद। आज का दिन यकीनन बहुत ही अफसोसनाक दिन है। आज एक और मुसाफिर त्यारा जो कि लाहौर से कराची के लिए रवाना हुआ था, कराची पहुंचकर एयरपोर्ट से सिर्फ चंद किलोमीटर की दूरी पर वो क्रैश हो गया और बदकिस्मती से ये तैयारा जो है वो आबादी पर गिरा है, जिसकी वजह से अमवात की तादाद जो है वो बढ़ सकती है, क्योंकि तैयारे में सवार अफराद के अलावा जहां पर तैयारा गिरा है और 4 से 5 घरों को नुकसान पहुंचा है, उन घरों के मकीनों को भी नुकसान पहुंचा है। इन 20 सालों में जो मुल्क में एयर क्रैशेस हुए हैं उनकी क्या तफसील है, और आज मैं आपको बताऊंगा कि उनमें से मैं कितने एयर क्रैशेस का ऐनी शाहिद हूँ, कितने की मैंने रिपोर्टिंग जाकर मौके पर जाकर की है और वहाँ पर मैंने क्या देखा। आज मैं आपको अपनी आप बीती सुनाऊंगा जो कि मैंने वहाँ पर देखा, और उन एयर क्रैशेस के मौका पर क्या हुआ और उसके बाद उनकी जो इन्वेस्टिगेशंस थी वो क्या हुआ, और जो लवाहिकीन थे उनको दर बदर की ठोकरें किस तरह खानी पड़ी, और हमारा एविएशन का जो अमला है और हमारा जो सिस्टम है उसने तहकीकात कैसे की, उन तहकीकात की रोशनी में किसको मुवर्रिद इल्ज़ाम ठहराया गया, किस पर जिम्मेदारी आयद की गई और जिम्मेदारों को सज़ा हुई या नहीं हुई। इस सारे सिनेरियो का एक दर्दनाक पहलू आज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि इन 20 सालों में होने वाले पहले जो 3 एयर क्रैशेस हैं जिनका मैं नहीं शाहिद हूं, उसमें मैंने क्या देखा आज मैं आपको तफसील से बताऊंगा। मगर इससे कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइव खोज टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का पता चल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं 2006 में, 11 जुलाई 2006 में मुल्तान में PIA का फोकर त्यारा F-27 क्रैश हुआ। उस वक़्त मैं FM 103 में एज ए रिपोर्टर काम कर रहा था। हमें जब इतला मिली 12:30 बजे सूरज मियानी के इलाके में ये त्यारा क्रैश हुआ, हम भागे भागे वहाँ पर पहुँचे तो जो सूरत हाल देखी वो नाकाबिले बयान है। मेरी सहाफ़ती ज़िंदगी का ये पहला प्लेन क्रैश था जिसके मौका पर मैं पहुंचा, और वहाँ पर जब मैं पहुंचा जो मनाजिर देखे वो आज भी जब मेरी आंखों के सामने आते हैं तो दिल खून के आंसू रोता है। अमले के 4 लोगों समेत कुल 45 अफराद सवार थे। जो ही ये त्यारा उड़ा तो इसके इंजन में खराबी आई तो पायलट ने त्यारे को काबू करने की कोशिश की, मगर साथ ही बिजली की हाई वोल्टेज से यह टकरा गया और पायलट त्यारे को एक खाली प्लाट में गिराने में कामयाब हो गया जहां पर कुछ आम के दरख्त थे। इसके अलावा वहां पर आटे की एक मिल थी और साथ कुछ मकान थे। जब ये त्यारा गिरा तो मलबा मकानों से और फ्लोर मिल से टकराया। यहाँ पर सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इन 45 अफराद में बहुत ही नुमायां सितारे मौजूद थे। सबसे पहले बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर नसीर अहमद खान, जो कि एक रिनाउंड साइंसदान थे और उनकी लिखी हुई किताबें दुनिया की कई यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जा रही हैं। इसके अलावा मुल्तान कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के सरबराह डॉक्टर इस्लाम गिल, जो कि BT कॉटन के हवाले से एक मर्द मुजाहिद थे, जो कि इस गैर मुल्की और बैक्टीरिया वाले बीज को पाकिस्तान में ना आने देने की में एक बड़ी रुकावट थे। उनकी शहादत के बाद BT कॉटन, हाइब्रिड कॉटन और मुख्तलिफ नामों और मुख्तलिफ ब्रांड्स के जरिए पाकिस्तान में इन हो चुकी है, और तभी पाकिस्तान की जो कॉटन है वो अपना दुनिया में मकाम खो चुकी है। इसके अलावा मशहूर न्यूरो सर्जन डॉक्टर इफ्तिखार राजा भी इसी बदकिस्मत तैयारे में सवार थे। इसके अलावा हाई कोर्ट के 2 जजेस जस्टिस नजर सदीकी और जस्टिस नवाज भट्टी इसी बदकिस्मत तैयारे में सवार थे, जब अटॉर्नी जनरल सुहेल अख्तर और एडवोकेट अरशद लतीफ़ भी, जो कि जस्टिस मौलवी अनवारुल हक की बेटे की शादी में जा रहे थे, ये इस प्लान में लुक्मे अजल बने। इसके अलावा पाक फौज के 2 ब्रिगेडियर फरहत साबिर और ब्रिगेडियर आफ्ताब अहमद भी इस हादसे का शिकार हुए। और अब अगर बात की जाए दूसरे एयर क्रैश की, तो ये एयर ब्लू का त्यारा एयर ब्लू 202 कराची से इस्लामाबाद के लिए उड़ान भरी थी और इसमें 152 अफराद लुक्मे अजल हुए। इस वाक़े की तफसील को यूं है कि एयर ब्लू का त्यारा जब इस्लामाबाद पहुंचा तो रनवे खाली ना होने की वजह से इसे कहा गया कि आप मारगला वाली साइड से आएं, मगर जो ही त्यारा मारगला वाली साइड पर मोड़ काटने गया तो नीची परवाज होने की वजह से ये मारगला की पहाड़ी के साथ टकरा गया। तो सवेरे सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्टिंग कर रहा था जहां हमें इतला मिली कि एक त्यारा
مارگلا کی پہاڑیوں پر کریش ہو گیا ہے۔ بھاگم بھاگ وہاں پر پہنچے تو وہاں کا منظر انتہائی کربناک تھا۔ انسانی اعضاء کے جو ٹکڑے ہیں وہ مختلف جھاڑیوں اور پہاڑ کے مختلف حصوں میں پھیل گئے۔ جھاڑیوں کو آگ لگ گئی اور جھاڑیوں پر لٹکے انسانی گوشت کے ٹکڑوں کو جب آگ نے لپیٹ میں لیا تو وہاں پر بو نے پورا علاقہ اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وہ منظر اب بھی میرے لیے تکلیف دہ ہے کہ کس طرح انسان کی جو لاشیں تھیں وہ ہر طرف بکھری ہوئی تھیں اور ان لاشوں کو آگ لگی ہوئی تھی۔ بہت زیادہ بلندی پر ہونے کی وجہ سے بہت کم لوگ ہی وہاں پر پہنچ پائے۔ جائے وقوع پر ریسکیو کا جو کام تھا وہ انتہائی مشکل تھا، مگر اس کے باوجود ہمارے ریسکیو ادارے اور ہماری میڈیا کی ٹیمیں وہاں پر پہنچ گئیں۔ یہاں پر اگر بات کی جائے تو طیارے کو اڑانے والے پائلٹ کی عمر 64 سال تھی، جبکہ ان کے ساتھ جو دوسرے کو پائلٹ تھے وہ ان ایکسپیرینس تھے اور یہ ان کی دوسری فلائٹ تھی۔ ایئر بلو چونکہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی ایئر لائن ہے جو کہ سابق وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں۔ انکوائری رپورٹ میں پائلٹ اور فنی خرابی کو مورد الزام ٹھہرا کر سارا ملبہ انہی پر ڈال دیا گیا اور یوں پلین کریش کے ساتھ ہی سارے ذمہ داروں کی ذمہ داری بھی کریش ہو گئی۔ اب آتے ہیں تیسرے انتہائی افسوسناک واقعے کی طرف جس کا میں عینی شاہد ہوں۔ یہ بھوجا ایئر لائن کا طیارہ تھا، بوئنگ 737 جس کا ٹیگ تھا B4213، جو کہ کراچی سے اسلام آباد آ رہا تھا اور اس میں 121 سواریاں اور 6 عملے کے افراد سوار تھے۔ یوں 127 افراد لقمہ اجل بنے۔ 20 اپریل 2012 کو جب یہ طیارہ اسلام آباد پہنچا تو اس وقت اسلام آباد کا موسم انتہائی خراب تھا۔ سخت بارش اور طوفان کی وجہ سے طیارے کی لینڈنگ بہت مشکل ہو رہی تھی۔ ایئرپورٹ سے صرف چند کلومیٹر کی دوری پر تھا کہ ایک بہت بڑے طوفان نے طیارے کو آ لیا اور طیارہ پائلٹ کے قابو میں نہ رہا، جس کی وجہ سے طیارے میں آگ لگ گئی اور پائلٹ نے کمال جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس طیارے کو آبادی سے باہر لے جانے کی کوشش کی اور وہ اس میں کافی حد تک کامیاب ہو گیا۔ چونکہ شدید بارش اور طوفان کی وجہ سے دور دراز علاقے میں ریسکیو آپریشن انتہائی مشکل تھا، مگر ریسکیو ٹیمیں اور میڈیا کی ٹیمیں فوراً وہاں پہنچیں۔ ہم جب وہاں پہنچے تو بارش کی وجہ سے انتہائی رستہ خراب تھا، گاڑی کو بہت دور پار کرنا پڑا اور ہم کئی کلومیٹر پیدل چل کر جائے وقوع پر جا پہنچے۔ جب ہم جائے وقوع پر پہنچے تو وہی منظر جو کہ میں پہلے 2 فلائٹس کی کریش کے موقع پر دیکھ چکا تھا، وہ دیکھ کر دل خون کے آنسو رویا۔ اگر اس سارے سینیریو میں دیکھا جائے تو ان 3 فلائٹس کی جو انکوائری رپورٹ تھی وہ الفاظ کے ہیر پھیر کے ساتھ تقریباً ایک ہی جیسی تھی، فنی خرابی اور پائلٹ کی غلطی۔ نہ ہی ایویشن کے کسی عملے کی غلطی اس میں لائی گئی اور سوائے بھوجا ایئر لائن کے دونوں فلائٹس کے وقت موسم بالکل ٹھیک تھا۔ اگر فوکر طیارے کی بات کی جائے تو وہ 48 سال پرانا تھا۔ کیا 48 سال پرانے طیارے کو اڑان بھرنے کی اجازت ہے؟ اور اگر ایئر بلو کی بات کی جائے تو ایئر بلو کا طیارہ ایئر بس میں 64 سالہ پائلٹ اس کو چلا رہا تھا، جبکہ کو پائلٹ ناتجربہ کار تھا اور یہ اس کی دوسری فلائٹ تھی۔ اور ایئر بلو نے اگلے 10 سال مرنے والوں کے لواحقین کو کمپنسیشن ادا نہیں کی۔ اس ساری مجرمانہ غفلت میں پاکستان ایئر لائن، پاکستان ایویشن سمیت تمام متعلقہ اداروں کی غفلت، نااہلی یا بے پرواہی کچھ بھی کہیں، مگر مرنے والے سینکڑوں افراد، ان کے اہل خانہ اور ان کے پیاروں کا دکھ کوئی نہیں بانٹ سکتا، اور نہ ہی آج تک کسی جہاز کریش کی عدالتی سطح پر تحقیقات ہوئی۔ بلیک باکس سے ملنے والی معلومات کو افشان نہیں کیا گیا، یا افشان کیا بھی گیا تو اس رپورٹ کے مطابق ہی جو وہ پہلے ہی دے چکے تھے۔ اگر آج کے واقعے کی بات کریں تو اس کی ذمہ داری بھی پائلٹ اور فنی خرابی پر ڈال دی جائے گی، مگر اس کو چیک کرنے والے، اس کو اڑان بھرنے کے لیے کلیئر کرنے والے اور اس کو ریسیو کرنے والے ایئر ٹریفک کے عملے سمیت کسی کو بھی مورد الزام نہیں ٹھہرایا جائے گا۔ باقی سب ٹھیک ہے، ساری غلطی پائلٹ کی اور جہاز کی تھی، مگر مرنے والے اپنا لہو کس کی آستین پر تلاش کریں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل لائیو کھوج ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔